बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नावल रस्म वफा किस नंबर 7। अगले दिन जोया यूनिवर्सिटी पहुंची तो नेहा इसे देखकर जल्दी से आगे बढ़ी। हाय एमन कहते हुए जोया के आगे आ खड़ी हुई। रानिया ने इसे देखकर मुंह बनाया। कैसी हो नेहा, आज भी हमारे साथ बैठोगी ना? जोया ने मुस्कुराते हुए पूछा। नहीं नहीं, मेरे फ्रेंड्स वापस आ गए हैं, आओ तुम्हें मिलवाऊं अपने फ्रेंड से, कहते हुए नेहा आगे बढ़ गई। ये राबिया है। इसने एक लड़की की तरफ इशारा किया तो इसने जोया से हेलो कहते हुए हाथ मिलाया। और ये औहद है। पास खड़े लड़के की तरफ इशारा किया। औहद ने जोया की तरफ हाथ बढ़ाया तो जोया ने इससे हाथ मिला लिया। और ये हैं रोहान मलिक। इनसे तो आप वाकिफ ही हैं, यह कहते हुए मुस्कुरात और सब क्लास की तरफ बढ़ गए। क्लास में जाते ही रोहान नेहा पर चढ़ दौड़ा। ये सब क्या था? तुम्हारी एवन से दोस्ती कब हुई? इससे पूछ कर दोस्ती की है तुमने इससे? एक साथ इसने कई सवाल कर डाले। कूल डाउन रोहान, कल तुम सब छुट्टी पर थे तो थोड़ी देर इनके साथ बैठ गई। इसमें इतना हाइपर होने की क्या जरूरत है? तुम भी हद करते हो। तुम जानती हो इसके साथ मेरी दुश्मनी चल रही है और तुम मेरी दोस्त होते हुए इसके साथ दोस्ती कर रही हो। अरे छोड़ो यार, बस रस्मी सी दोस्ती है। मेरी कौन सी वो बेस्ट फ्रेंड है। तुम कहो तो बात भी ना करूंगी दोबारा इससे, कहते हुए नेहा मुस्कुरा दी और बाकी तीनों भी मुस्कुरा दिए। वैसे है कौन ये लड़की? पहले कभी नहीं देखी। औहद बोला। तुम तो 2 महीनों से गायब थे, पिछले महीने ही आई है ये लड़की। एमन सख्तर नाम है इसका, नेहा ने जवाब दिया। ब्यूटीफुल, नाम भी प्यारा है, बिल्कुल इसी की तरह। औहद मुस्कुराते हुए बोला। तुम तो दूर ही रहना इससे, तुम्हारे टाइप की नहीं है। तुमसे बात नहीं करेगी वो दोस्ती करना तो बहुत दूर की बात है, रोहान मुंह बनाते हुए बोला। डोंट वरी, ऐसी कोई लड़की आज तक पैदा नहीं हुई जो औहद को इंस्पायर कर सके। देखना कैसे इशारों पर नचाता हूँ इसको, आंख दबाकर कहते हुए भी बाकी से हंस दिया। और बाकी सब भी हंस दिए सिवाय रोहान के। वो जानता था ईमान इससे दोस्ती नहीं करेगी। इतनी देर में सर अरहम क्लास में दाखिल हुए तो लेक्चर स्टार्ट हो गया। वो लोग लेक्चर नोट करने में मसरूफ हो गए। जोया आज भी क्लास से जा चुकी थी अजान के आने से पहले। अजान को इसकी कमी महसूस हुई। जानता था जोया को इसने हर्ट किया है, अब इतनी आसानी से मारने वाली नहीं थी वो। अजान लेक्चर ख़त्म करके एक नज़र औद पर डालते हुए क्लास से निकल गया। अभी ऑफिस में गया ही था कि अरमान ऑफिस में दाखिल हुआ। मेजर अजान और बट वापस आ चुका है, अब नेक्स्ट क्या करना है? यस, मैंने देख लिया था क्लास में इसे। अजान ने कहा। ये लोग वाकई कोई आम आदमी नहीं है। पिछले कुछ दिनों से मिस्टर बट के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में लगा हूँ, लेकिन कोई सिरा हाथ नहीं लग रहा। यहाँ तक कि कोई इसके खिलाफ आवाज़ उठाने में
اس کا اسسٹنٹ شہباز کو بھی میں نے بہت کوشش کی کہ اس کے خلاف ساتھ دے میرا، لیکن وہ بھی ساتھ نہیں دے رہا۔ اب تو میجر زویا ہی کچھ کر سکتی ہیں، ارمان بولا۔ میجر زویا کی دوستی ہو چکی ہے نیہا سے، اب آہستہ آہستہ نیہا کے ذریعے عہد سے دوستی بھی ہو جائے گی۔ ایک بار میجر زویا اعتماد میں لے لیں عہد کو، پھر کام آسان ہو جائے گا۔ ویسے زویا ہے کہاں؟ اذان نے ارمان سے پوچھا۔ وہ تو کلاس میں نہیں تھی، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، شاید اسی لیے کلاس سے باہر چلی گئی۔ ٹھیک ہے، اذان نے جواب دیا۔ نیکسٹ لیکچر کا ٹائم ہو رہا ہے، میں چلتا ہوں، میجر اذان کہتے ہوئے ارمان کمرے کی طرف ارمان باہر کی طرف بڑھ گیا اور اذان سوچوں میں گم ہوتا ہوا چلا گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب زویا کو کس طرح منایا جائے۔ زویا اتنا زیادہ ناراض ہو جائے گی یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ اس نے ہمت کرتے ہوئے فون اٹھا کر زویا کا نمبر ملایا۔ کافی دیر تک فون کرتا رہا لیکن زویا نے کال پک نہیں کی۔ اذان نے میسج کیا، میٹ می ان مائی آفس زویا۔ کافی دیر انتظار کرنے پر زویا کا کوئی رپلائی نہیں آیا تو اذان اپنا فون اٹھائے باہر نکل گیا۔ زویا کلاس میں بھی نہیں تھی۔ اذان زویا کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے کینٹین کی طرف بڑھ گیا۔ وہاں دور ایک ٹیبل پر اسے زویا، رانیہ اور علی کے ساتھ بیٹھے نظر آئی۔ وہ چلتا ہوئے ٹیبل تک گیا تو وہ تینوں اذان کو وہاں دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ علی اور رانیہ جلدی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ سر، آپ یہاں آئیں، بیٹھے نا۔ علی جلدی سے آگے بڑھا جبکہ زویا وہیں ٹھیٹ بنے بیٹھی رہی۔ وہ ایسے ظاہر کر رہی تھی جیسے اس نے اذان کو دیکھا ہی نہیں۔ نو تھینکس، اف یو ڈونٹ مائنڈ، مجھے آپ کی فرینڈ سے کچھ بات کرنی ہے اکیلے میں۔ اذان علی اور رانیہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ شور سر، ہمیں کوئی پرابلم نہیں سر، رانیہ نے جواب دیا اور علی کو ساتھ لیے وہاں سے چل پڑی۔ ان کے جاتے ہی اذان زویا کے ساتھ والی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ زویا، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے، ابھی مجھ سے ملیں آفس میں۔ زویا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ایسے ظاہر کر رہی تھی جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ اذان بہت مشکلوں سے ضبط کیے بیٹھا تھا۔ زویا، میں نے آپ سے کچھ کہا ہے، اگر 2 منٹ میں آپ میرے آفس نہیں آئیں تو اچھا نہیں ہوگا، کہتے ہوئے وہاں سے نکل گیا اور اپنے آفس میں زویا کا انتظار کرنے لگ پڑا۔ 5 منٹ بعد زویا کمرے میں داخل ہوئی، اپنا بیگ ٹیبل پر رکھا اور چپ چاپ کرسی پر بیٹھ گئی۔ کیا کام ہے؟ جلدی بولے۔ اور بھی کام ہے ہمیں، کہہ کر منہ موڑ گئی۔ میں نے بس یہ بتانے کے لیے بلایا تھا آپ کو کہ میں یہ مشن چھوڑ کر جا رہا ہوں ابھی۔ آپ اور ارمان مل کر اس کیس کو سالو کر لینا، کہتے ہوئے اذان کمرے سے نکل گیا۔ جاری ہے، امید کرتی ہوں آپ کو میرا ناول پسند آ رہا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں۔